नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम उलाइकल्लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने सहाबा व अहले बैत रिज़वानुल्लाह अजमईन के लिए इस आया मुबारका में वज़ाहत फरमाई है कि ये वो ग्रोह और वो लोग हैं कि अल्लाह ताला ने इनके दिलों का इम्तिहान लिया हुआ है, इनके दिलों को अल्लाह ने चेक किया हुआ है। अल्लाह ताला ने इनके दिलों के अंदर देखा है कि इनके दिलों की कैफियत कंडीशन ईमानी लिहाज से कैसी है। इम्तहान अल्लाह कहते हैं उलाइकल्लज़ी नम्तहन अल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा लहुम मग़फ़िरा। फरमाया इनके दिलों में सिवाय तकवा और परहेज़गारी के और कोई चीज़ भी मौजूद नहीं है। इनके दिल तकवा और परहेज़गारी से माला माल हैं, भरे हुए हैं। तो इसलिए अल्लाह कहते हैं लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम, इनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से मग़फ़रत, बख्शिश और अजर अज़ीम है। आइए, ये माह मुक़द्दस माह मुहर्रमुल हराम का महीना है। तो इस महीने के अंदर मुसलमान जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा कसरत के साथ सहाबा और अहले बैत रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की सीरत और उनके वाक़यात को बड़ी कसरत के साथ बयान करते हैं। बयान करना भी चाहिए क्योंकि सहाबा व अहले बैत का ज़िक्र खैर हमारे ईमानों का हिस्सा है और इनके तज़किरा खैर को अगर हम दुनिया के सामने उजागर करते हैं, बयान करते हैं, तो ये उनके लिए नहीं बल्कि हम अपनी भलाई, हदायत और रुशद के लिए हम ये काम करते हैं। क्योंकि उनकी सीरत को बयान करना, उनकी ज़िंदगी के वाक़यात को बयान करना, ये हमारे ही ईमानों की बेहतरी का सबब है। तो ये मुहर्रमुल हराम का महीना साल का पहला महीना है और इससे पीछे ज़ुल्हज्जा का महीना साल का आखिरी महीना था। और ये दोनों महीने कितने अजीम हैं और कुर्बानियों वाले महीने। मैं पहले भी एक दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ कि ये दोनों महीने जो ना साल का पहला महीना भी और आखिरी महीना भी, ये दोनों हुर्मत वाले महीने हैं, अदब और ताज़ीम वाले महीने हैं। इन महीनों के अंदर हर किस्म का जुल्म, ज़्यादती और हर तरह के खुराफात और हर तरह के जो ना गस्बियत से इंसान को बचना होगा और इसमें दुनिया में अमन व अमान कायम करने के लिए हर तरह अपना किरदार अदा करना मुसलमानों की ज़िम्मेदारी है। तो आइए हम देखते हैं कि ज़ुल्हज्जा का महीना था, उसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को अल्लाह की राह में बतौर कुर्बानी पेश किया और उस वक़्त से ये कुर्बानियों की लाजवाल दास्तान चली आ रही है। अल्लाह ताला ने चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे की कुर्बानी मांगी ना, तो ये एक सबक दिया हमें कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अगर अपना बेटा अल्लाह की राह में पेश कर दिया है तो क़यामत तक लोग अपनी औलादों को, अपने आप को अल्लाह की राह में पेश करते रहेंगे। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने हाथ से अपने बेटे को काटने के लिए तैयार हो गए थे, बल्कि छुरी के नीचे रख कर छुरी चला दी थी। ऐसे क़यामत तक हर मुसलमान जो है वो इस्लाम के लिए, अल्लाह और उसके रसूल के लिए अपनी जान, अपनी औलाद की जान, अपने माल और दौलत सब कुछ कुर्बान करता रहेगा और कुर्बान करते आ रहे हैं मुसलमान। तारीख़ इस्लामी को देखिए तो हमारी तो तारीख़ ही शहादतों से भरी पड़ी है। ज़ुल्हज्जा में सैयदना हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की इंतहाई मज़लूमाना शहादत और फिर यकम मुहर्रमुल हराम को हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अज़ीम शहादत और फिर इससे आगे मुहर्रमुल हराम की 10 तारीख़ को हज़रत जनाब सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खानवादा, आपके ख़ानदान के कमोबेश 72 अफराद जो हैं जिन्होंने अपनी कुर्बानी अल्लाह की राह में पेश की है। ये सारी की सारी कुर्बानियाँ, ये शहादतें हमें इस बात का दर्स देती हैं कि साल का आगाज़ हो या साल का आखिर, साल शुरू हो रहा हो या साल ख़त्म हो रहा हो, मुसलमान साल भर हर तरह की माली और जानी कुर्बानियाँ अल्लाह और उसके रसूल की खातर पेश करने के लिए तैयार हैं। ये माल तो माल है, ये अपना खून बहाने से भी बिल्कुल दरेग नहीं करते। जहाँ औलाद पेश करनी हो कर देते हैं, जहाँ माल पेश करना हो कर देते हैं
حتیٰ کہ اپنی جان کا نذرانہ دینا ہو تو اس سے بھی کسی بھی لحاظ سے یہ دریغ نہیں کرتے۔ تو یہ ہماری تاریخ جو نا شہادتوں کی تاریخ ہے، قربانیوں کی تاریخ ہے۔ یہ ایک قربانی صرف حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی جو ہم جانوروں کے طور پہ سنت کے ابراہیمی سمجھتے ہوئے ادا کرتے ہیں، وہی قربانی نہیں ہے۔ دراصل یہ قربانی ہمیں ایک سبق دیتی ہے کہ ہم اپنے مال جان، اپنے گھر بار، کاروبار، ہر ایک چیز کی قربانی اللہ اور اس کے رسول کے لیے پیش کر سکتے ہیں، اور کی جا رہی ہیں قربانیاں پیش۔ تو آئیے، یہ مہینہ بڑا ہی عظیم مہینہ ہے، اس میں افراط و تفرید سے کام نہیں لینا۔ افراط و تفرید کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو بعض بد زبان لوگ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کے بارے میں اپنی زبان سے بکواسات جاری کرتے ہیں، نہ تو ایسے لوگوں کا ساتھی بننا ہے، اور نہ ہی ان بدبختوں کا ساتھی جو اہل بیت رضوان اللہ اجمعین کے بارے میں اپنی زبان کو غلیظ کرتے ہوں، نہ ان کا ساتھی بننا ہے، بلکہ میانہ رو لوگوں میں شامل ہو کے دونوں گھرانوں کا، یعنی صحابہ و اہل بیت رضوان اللہ اجمعین جو ہیں، ان دونوں کا احترام ہم پر لازم ہے، اور ان دونوں گروہوں، بلکہ وہ دو گروہ تھے نہیں، بنا دیے گئے۔ صحابہ اور اہل بیت کوئی الگ گروہوں کا نام نہیں تھا، نہ ان کے درمیان کوئی اختلاف تھا، نہ ان کے درمیان کسی قسم کا کوئی جھگڑا تھا، نہ ان کا کوئی مسائل تھے۔ یہ دونوں جو نا گروہ جو اس وقت دو گروہوں کی شکل میں ہمارے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، دراصل یہ ایک ہی گروہ تھا جن کو مسلمان کہا گیا ہے، جن کو مومن کہا گیا ہے، جن کو مہاجرین کہا گیا ہے، جن کو انصار کہا گیا ہے، جن کو سابقون الاولون کہا گیا ہے، من المہاجرین والانصار کہا گیا ہے، جن کو اولئک هم الراشدون کہا گیا ہے، جن کو اولئک هم المفلحون کہا گیا ہے، جن کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر لہم مغفرۃ و اجر عظیم کی بشارتیں دی ہیں، جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں رہتے ہوئے رضی اللہ عنہم و رضوا عنہ کے سرٹیفکیٹ عطا کیے ہیں۔ یہ دو گروہوں کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ہی گروہ تھا، اور اس پورے گروہ کا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساطت کی وجہ سے ان کو صحابہ کہا جاتا تھا۔ وہ اہل بیت کے افراد تھے یا دیگر عام صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین تھے، یہ صحابہ اور صحابیات کہلاتے تھے۔ جبکہ جس وقت فتنے رونما ہوئے تو فتنہ پرور لوگوں نے اپنے آپ کو ان گروہوں کے پیچھے چھپانے کے لیے ان کو دو الگ صورتوں میں پیش کر دیا، جبکہ حقیقت اسلام میں یہ دو نہیں بلکہ ایک ہی گروہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں۔ کبھی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں کہتے ہیں اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، اور کبھی ان ہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ لہم مغفرۃ و اجر عظیم، ان کے لیے اللہ کے ہاں بخشش اور اجر عظیم ہے۔ اور کبھی انہی کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں من قبل الفتح و من بعد، اللہ تعالیٰ فتح مکہ سے پہلے اور بعد والوں کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ کا اچھا وعدہ ہے، لہم الحسنی، ان کے لیے اللہ نے اچھا وعدہ دے رکھا ہے کہ ان کی دنیا بھی اچھی اور ان کی آخرت بھی اچھی ہوگی۔ تو آئیے ہمیں افراط و تفرید سے ہٹ کر صحابہ و اہل بیت رضوان اللہ اجمعین کو ایک ہی گروہ سمجھتے ہوئے شیر خدا کا معاملہ ہو یا ابو بکر و عمر کا تذکرہ ہو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان کی بات ہو یا اصحاب ثلاثہ کی بات ہو، تو یہ ایک ہی گروہ اور ایک ہی اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول لوگوں کی جماعت تھی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کا عزت احترام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔